तो हमारी ये एन जो है वो अभी आउट ऑफ कंट्री में काम करना चाह रही है, जैसे कि मलेशिया, दुबई। तो आप मैं चाहता हूँ कि आप अपने किसी और शादी पासपोर्ट साइज फोटोज आप दे दें, तो आप हम आपको किसी कंट्री में भेज दें। तो ये ज़रूरी है, क्योंकि इसमें हम सबकी बेहतरी भी है और आप लोग का भी फ़ायदा है इसमें। हाँ हाँ। जी सर, ये हमें बाहर भेज रहे हैं। हाँ तो हाँ, तो अगर आप एग्री हैं तो यहाँ तक हाँ बिल्कुल एग्री हैं, भेज देंगे, आप बताएं। बिल्कुल यहाँ तक हम फैमिली को भी करप्ट तरीन शख्स है फैमिली आपके साथ है। ये करप्ट तरीन शख्स जो तुम्हारे पास बैठा है, इसको काम लेने के लिए बहुत अजीब अंदाज होता है इसका, और ये भी चौधरी की तरह बाजू का डंडी मार देता है, लेकिन करता है, इसलिए मेरे पास बैठा है। मेरे तमाम ये जो लीडर हैं इनकी मैं बड़ी इज्जत करता हूँ, ये इनके ज़रिए मैंने बहुत कुछ सीखा है। सियासत क्या होती है, मोहब्बत क्या होती है, इज़्ज़त क्या होती है, और लोगों के काम कैसे आना होता है, या अपने आप को नुमाया करने के लिए क्या काम करना पड़ता है। इस पाकिस्तान के लिए हमारा मकसद सिर्फ पाकिस्तान है। पाकिस्तान है तो हम हैं, और पाकिस्तान के अवाम के लिए और पाकिस्तान से बाहर की अवाम के लिए हमारी खिदमत की अगर ज़रूरत है और अगर हम कर सकते हैं तो हमें करना चाहिए। यही मकसद हमारा होना चाहिए, और पाकिस्तान बना भी इसीलिए है। उन लोगों की मदद करो जो ज़रूरतमंद है, जिनकी मदद ज़रूरी है। इससे पहले कि वो हाथ फैलाएं, उनके हाथ फैलाने से पहले उनकी मदद कर दो, ताकि उनकी इज्जत नफ्स मजरू ना हो, हम उनको अपना भाई समझें। और ये हालात हम सबके साथ आते हैं, सबके साथ आते हैं। कोई अमीर है तो कोई गरीब है, कोई कम काम करता है, कोई ज़्यादा करता है, किसी के साथ हक मारा जाता है, किसी को नहीं मारा। तो ये हमें एक दूसरे का साथ देने के लिए ऐसे लोगों का साथ दो जो मुश्किलात में होते हैं, और यहाँ करप्शन नहीं चलती। अल्लाह का शुक्र है, मैंने जब से ये काम संभाला है मुझे कोई लालच नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं अपने काम को उसी तरह करता हूँ जैसे मेरे माँ बाप करते थे। मेरे माँ बाप भी बेलौस काम करते थे, अपना निवाला दूसरों को खिला दिया करते थे। तो मैं उन्हीं से सीखा हुआ वो शख्स हूँ जो दिल रखता हूँ और दिल में दर्द रखता हूँ सबके लिए, हर शख्स के लिए, हर उस शख्स के लिए जो मजबूर है, परेशान है, बेकस है और उसको मदद की ज़रूरत है। वो नहीं मांगेगा आपसे, वो नहीं मांगेगा, क्योंकि उसकी इज्जत नफ्स मजरू होती है। तो इससे पहले कि वो मांगे हमें उस तक पहुंचा देना चाहिए। बल्कि मैं तो समझता हूँ और मैं करता हूँ कि मैं इमदाद के साथ साथ जो हुनर उसको आता है या जो काम उसको आता है, मैं वो काम उसको पहले देता हूँ, ताकि वो काम करे और अपनी इज्जत के लिए अपनी मेहनत की कमाई खाए, और वो उसमें से कुछ हिस्सा निकाल कर उन लोगों को दे जो ज़रूरतमंद हैं, उसके अपने या पास में जो रहते हैं। इस तरह से गाड़ी चलती है। कोई किसी का साथ इस तरह नहीं देता है कि सबको ही दे दिया, मिलजुल कर होता है। आज लोगों को हमारी ज़रूरत है। अब कश्मीर के लोग आए हुए हैं, वो बेचारे मजबूर हैं, ठीक है, उनके पास बहुत कुछ है और वो हमारे लिए बहुत कुछ लेकर भी आए हैं, नजराने के तौर पर, गिफ्ट के तौर पर, या जो भी आप कहें। लेकिन जिस मकसद के लिए वो आए हैं, हमें उनका काम पूरा करना है। अब ये चौधरी पहले अपनी जेब में रखता है, बाद में उनको देता है, और ये मुनासिब नहीं है, कतई मुनासिब नहीं है। चौधरी बाज आ जा, ये पाकिस्तान है ना, इस पाकिस्तान में तू रहता है,
اور اس پاکستان کی عزت کے لیے تجھے وہ سب کچھ کرنا ہے جو کہ کرنا چاہیے، اور اس کے لیے ہمیں ہر محنت کرنی پڑے گی، ورنہ فالتو لوگوں کو باہر نکال دو، جو غرض رکھتے ہیں، جو لالچ رکھتے ہیں، ان کو اپنے ساتھ نہ ملاؤ، جانے دو ان کو اپنے طور پر وہ کر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، حق نہیں دے رہے ہیں، حق جمع ضرور کر رہے ہیں لوگوں کا لیکن نہیں دے رہے ہیں، تو ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دو۔ ہمارے ساتھ رہیں گے تو ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دے گی، اور ہمارے اندر، ہمارے لوگوں میں کوئی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جو بے لوث نہ ہو۔ یار جن کو جو ضرورت ہوتی ہے میں دیتا ہوں، لیکن اپنا کام جاری رکھو، کام تم جاری رکھو، تم یہ ذہن میں رکھو کہ تمہیں بھی ملے گا، میں دوں گا تمہیں، تمہاری ضرورت ہے، یہ تھوڑی کہ تم بھوکے پیاسے گھر والوں کو چھوڑ چھاڑ کے اور کام میں لگ جاؤ، ان کا بھی حق بنتا ہے بھائی، ان کا بھی حق بنتا ہے، تو ان کو دینے کے لیے میں ہوں نا بیٹھا ہوا، میں تمہیں بتاؤں گا طریقہ کار جو تمہیں گناہ بھی نہیں ملے گا، ثواب ملے گا، اجر ملے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور اللہ تعالیٰ ہی سب کو دیتا ہے۔ تو اس میں اگر نیت بھی صاف ہو اور نیک نیتی سے کام کیا جائے تو ہمارے سارے کام آسان ہو جاتے ہیں، اور اس کے لیے ہم وہی بات آتی ہے کہ ہم مل جل کر کام کریں، ایک دوسرے کا دکھ بھی بتائیں، پریشانی بھی بتائیں، سامنے والا کیا کہہ رہا ہے یہ بھی دیکھنا چاہیے، سامنے والے کی کیا مجبوری ہے یہ بھی سمجھنا چاہیے، تو جا کے ہم سارے کام آسان طریقے سے کر سکتے ہیں۔ یہ نہیں کہ کام کیے جاؤ اور بھوکے رہو اور لٹے پٹے رہو، گھر والے پریشان رہیں، یہ بالکل ہمارا مذہب اجازت نہیں دیتا ہے۔ اپنا کام کرو جہاں سے تم پیسے کماتے ہو، یہ تو میرے پاس آؤ، میں تم آنے کی ضرورت نہیں بلکہ مجھے بتاؤ، بس تمہیں دے دے، تم اپنا کام جاری رکھو، تمہارا کام جو ہوگا نا، تمہارا کام جاری رہے گا تو تمہارا گھر کا کام رکے گا نہیں، کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ یہ جو ہم امداد کرتے ہیں یا دوسروں کے کام آتے ہیں، اس میں بالکل یہ طریقہ کار نہیں ہے، یہاں میں نہیں کہا گیا ہے کہ اپنے گھر والوں کو بھوکا چھوڑ دو اور سب کو دے دو، نہیں، اپنے گھر کا بھی خیال رکھو، گھر والوں کو بھی پورا حق دو، اور جو ہے اس میں دو، آپ کے پاس اگر ہے پاس پڑوس میں دو، وہاں نہیں ہے اور اس سے آگے دو، اور جو آنے والا آتا ہے، جو مدد کے لیے آتا ہے، اس کو دو۔ یہ اپنا گھر جو نا، اپنے گھر کو نہیں چھوڑو، اپنے گھر میں رکھو۔ یہ طریقہ غلط ہے چودھری والا کہ آدھے پیسے رکھ لیے آدھے دے دیے، اس طرح نہیں چلتا۔ کام محبت سے کرو، تم بہت خوبصورت ہوتی جا رہی ہو، تمہارے بال جو ہے تمہاری خوبصورتی میں اضافہ کر رہے ہیں، یہ کمال لڑکی ہے، بہت کمال ہے۔ حیرت کی بات ہے کہ جتنی خوبصورت ہے اتنی دل کی اچھی ہے اور بے لوث کام کرتی ہے۔ یہ چیز ہونی چاہیے، جذبہ حب الوطنی، اور جس شخص میں جو ایسی جذبہ حب الوطنی ہوتا ہے نا، وہ چاہے کتنا خوبصورت ہو یا کتنا بدصورت ہو، وہ ملک کے لیے خوبصورت ترین ہو جاتا ہے۔ ملک کے لیے خوبصورت ترین، لوگ اس کی عزت کرتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، بس کیا بات ہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ عزت بڑھاتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی کی وجہ سے ہوتی ہے ساری بات۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے لوگوں کو منتخب کیا، ان کے دل میں احساس ڈالا، اور پھر وہ کام میں لگ جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کا خیال کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے، ان کی مدد کو دیکھ رہا ہے، ان کے کاموں کو دیکھ رہا ہے۔ بے لوث لوگ جو ہوتے ہیں نا، ان کو کوئی ڈرانے والا نہیں ہوتا ہے، کوئی پریشان کرنے والا نہیں ہوتا ہے، وہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ کے لیے جو کام کرتا ہے تو اس کی بات ہی الگ ہے۔ تم تو کمال ہو بھائی، تمہاری تو جتنی تعریف کی جائے کم ہے، جتنی تعریف کی جائے کم ہے۔ شاباش، بہت اچھے ہیں، آئیے ہمارے ساتھ، آئیے۔ یہ ہے ہماری سب سے پیاری وزٹر، اینکر، جو اس کو کہیں آپ، ہماری سب، یہ ہے، یہ بہت زبردست خاتون ہے، اور لوگ اس کی باتوں میں فوراً متاثر ہوتے ہیں، اور ہر شخص اس کے کام آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پاکستان میں کمی نہیں ہے فنکاروں کی، لوگوں کی، اچھے لوگوں کی، جو دوسروں کا خیال کرتے ہیں میری طرح۔ مجھے تو یہ ورثے میں ملی یہ چیز، میرے والد کی طرف سے، میرے دادا کی طرف سے، انہوں نے بھی خدمت کی اور میں بھی خدمت کر رہا ہوں، اور یہ جب تک میرے ساتھ ہے تو ہماری یونین بہت زبردست ترقی کرے گی۔ خوش رہو، خوش رہو ہمیشہ۔ آئیے، آپ جا سکتے ہیں، اپنا خیال رکھنا۔
ٹھیک ہے اور تم بھی اوکے تم بھی جاؤ بھلے اور اپنا خیال رکھنا لیکن کام کے ساتھ ڈنڈی نہیں مارنا ہے بالکل نہیں کرپشن نہیں پھیلانی ہے یہاں کرپشن نہیں چلے گی بس میں اتنا جانتا ہوں یہاں پر میں نا آپ لوگوں سے کچھ ایسی بات کروں گا تمہارے لیے کہ تمہیں پتہ چلے کہ لوگ کیا کرتے ہیں لوگوں کے کام آنے کے لیے اپنے آپ کو ایسا ڈھال لیتے ہیں کہ ان جیسا شریف اور یعنی کہ محبت کرنے والا احساس کرنے والا کوئی نہیں ہے لیکن یقین مانیے گا کہ اس کے اندر بھی لوگوں نے کرپشن پھیلائی ہوئی ہے کرپشن اس کے بغیر تو کوئی کام ہوتا ہی نہیں ہے بڑے صوفی بنتے ہیں بڑے مولوی ٹائپ بنتے ہیں بڑے تہجد گزار اور سب کچھ اور ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں گے اور بڑا اپنے آپ کو کہیں گے کہ ہم یہ کر دیں گے یہ کر دیں گے آپ یہ کر دیں بہت بہت کچھ لیکن اندر ان کی کیا طوفان ہوتا ہے وہ طوفان یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کیا ملے اور ہمیں کیا ملا کہ جو کرپشن کرتے ہیں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے وہ حساب کتاب نہیں رکھتے ہیں وہ جو بھی حساب آتا ہے جو بھی کہیں سے آتا ہے کچھ آمدنی ہوتی ہے لوگوں کے کام کے لیے تو وہ فوراً اس میں لے جاتے ہیں اور اس کا حساب کتاب لے لیتے ہیں اور بالکل ایسے رکھتے ہیں جیسے کہ یہ سب کچھ وہاں چلا جائے گا لیکن ان میں سے بہت سارا حصہ ان کے اپنے ضروریات کے لیے جاتا ہے اور چند اچھا پھر کیا ہوتا ہے ان کے ساتھ ساتھ جو لوگ ہوتے ہیں وہ بھی یہ کرتے ہیں اپنے باس کو اپنے بڑے کو دینے کے لیے اگر انہوں نے 3 لاکھ جمع کیے ہیں تو وہ شو کرتے ہیں 2 لاکھ 1 لاکھ اپنے پاس رکھتا ہے وہ حرکت کرتا ہے ان کا باس بھی چاہے وہ کتنے بڑا بزرگ ہو یا کتنا بڑا صوفی ہو کتنا بڑا وہ بزنس مین ہو اور شو کرتا ہے کہ میں لوگوں کی یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں بھوکا رہتا ہوں لیکن جی یہ بات حقیقت جو لوگ کر رہے ہیں وہی وہ بتا رہے ہیں کہ ہمیشہ لوگ کرپشن کرتے ہیں اپنے مال دولت کو بڑھانے کے لیے تو بالکل صحیح کہہ رہے ہو لوگ اپنی دولت کو بڑھاتے ہیں کم نہیں کرتے ہیں اپنی دولت میں سے وہ نہیں نکالتے ہیں حصہ وہ لوگوں سے لیتے ہیں اور ان میں سے اپنے دولت کو بڑھاتے ہیں اور ان میں سے لوگوں کی مدد کرتے ہیں یعنی ان کی دولت میں تو اضافہ ہو رہا ہے یہ پاکستان کی خدمت نہیں کر رہے ہیں یہ اپنے آپ کی خدمت کر رہے ہیں اپنے شیطان کی خدمت کر رہے ہیں اپنی ہوس کی خدمت کر رہے ہیں یہ ان لوگوں کی خدمت نہیں کر رہے ہیں جو ان کا تعلق پاکستان سے ہے ان کے شہری ہیں ضرورت مند ہیں محبت کرنے والے بیچارے لاچار ہیں کچھ کر نہیں سکتے تو ان کو دینے کے لیے دوسرے مخیر حضرات ان کی ہیلپ کرتے ہیں یہ بڑے صوفیانہ طریقے سے ان سے ملتے ہیں اور بہت عاجزی ان کے ساری سے بہت بھرم کے ساتھ تو وہ اتنے متاثر ہوتے ہیں کہ وہ ان لوگوں کی مدد کے لیے ان کو فوراً دیتے ہیں اب یہ کیا پتا کہ انہوں نے کتنے دیے ہیں وہ ان کو نہیں پتا ان کے کارندوں کو نہیں پتا چند ایک گروپ ہوتا ہے نا 2 4 6 لوگوں کا ان کا اپنا اس کو پتا ہوتا ہے ان کے حصے جاتے رہتے ہیں تو یہ وطن کی خدمت نہیں ہوتی ہے یہ لوگوں کی خدمت نہیں ہوتی ہے اپنی ہوس پرستی کو پورا کرنے کے لیے کرپشن کرتے ہیں کرپشن اور کچھ نہیں اور اسی لیے وہ زندہ یہ کرتے اسی لیے ہاں یہ کرتے ہی اسی لیے ہے یہ کام کہ ان کی ایک روزی ہے یہ طریقہ کار ان کا روزی کا کہ ہاں بھائی اب نکلنا ہے اور 10 لاکھ میرے پاس ہے اس کو 20 لاکھ کرنا ہے 20 لاکھ پہلے کرے گا اور اس کے بعد پھر لوگوں کی ہیلپ کرے گا بڑے طریقے سے ایسے برم کے ساتھ کرتے ہیں یہ لوگ مدد کہ ہاں کیونکہ یہ سب اس طرح نہیں ہوتا ہے آئیے کیا خیریت ہے ہاں سر وہ کچھ بولو کیا تم بھی ہمارے ساتھ کام کر رہے ہو نا یا تم بھی کچھ اپنے حساب کتاب میں ڈنڈی مار رہے ہو یا کرپشن کی کوشش کر رہے ہو ہاں مجھے پتا ہے کہ لوگ کر رہے ہیں لیکن مجھے تم سے یہ امید نہیں ہے تم ایک اچھے انسان ہو میرے ہر وقت کام آتے رہتے ہو اور ہر موقع پر تم نے مجھے گائیڈ بھی کیا ہے
और इसीलिए मैंने तुम पर हमेशा एतमाद रखा है। एतमाद के साथ मैं सारा भरमबाजी के साथ तुमसे बात करता हूँ, ताकि हमारा जो काम है, जो लोगों की खिदमत है, उसमें किसी किस्म की करप्शन ना हो, और उस सब पर तुमको निगाह रखनी है। ये तो तुम्हें पता है ना। तो ये मुझे एक एक चीज़ बताएंगे और बताते हो तुम मुझे, और इसीलिए हमारे रास्ते बहुत अच्छे गुजर रहे हैं कि हम उसमें कोई करप्शन नहीं होने देते। तुम सब लोगों का बता देते हो। भट्टी ये शख्स वो है जिसने मुझे कई मरतबा गाइड किया है। अब ये शब्बीर है ना, ये भट्टी, तो इसके खान ये भी मैंने क्या किया सर, आप क्यों? पता है मुझे यार, एक एक चीज़ का पता है मुझे मत छुपाओ मुझे बताओ। मैं तुम्हें राह निकालूंगा तुम्हारे लिए ऐसी कि तुम करप्शन नहीं करोगे और तुम्हारा काम भी होता रहेगा। ऐसा नहीं होता है यार, बात को समझो। मुझे सबका पता होता है, सिर्फ तुम्हारा नहीं है, सबका पता है मुझे, सबका इल्म रखता हूँ मैं। और ये इल्म रखने के लिए ही मेरे जहन में ये बात आती है कि किस तरह लोगों को मैं गाइड करूँ, किस तरह समझाऊँ, ताकि वो काम करे लोगों के लिए और अपना भी हिस्सा करते रहें, अपना भी घर चलाते रहें। बेज़ाहिर है तुम्हारा अपना काम है ना, तुम टाइम दे रहे हो, उस टाइम के हिसाब से अगर तुम इस पाकिस्तान के लोगों की मदद करना चाहते हो तो तुम्हारी भी तो मदद होनी चाहिए ना। तुम्हारा भी अपना एक काम होना चाहिए, तुम्हारा भी वसीला होना चाहिए, तुम्हें भी कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, तुम्हें अपना हक मिलना चाहिए। उसका तरीक़ेकार होता है, डंडी नहीं मारी जाती, करप्शन नहीं, ये लालच नहीं, बिल्कुल। इन चीज़ों को मद्देनज़र रखकर अगर हम कोई काम करते हैं तो हमारे काम में आसानी होती है। ये जानती हैं, ये एनजीओ चलाती हैं, ये लोगों की खिदमत करती हैं, इनको एक एक चीज़ का पता है, और इन्होंने मुझे बहुत सारे काफ़ी फंड दिए सर इन्होंने अभी। हाँ बिल्कुल दिए फंड, लेकिन सही लोगों को वो फंड नहीं पहुँचे हैं फंड। जब उनके फंड देने की नौबत आई है तो वहाँ उन तक नहीं पहुँचे हैं। तस्वीरें अलग बन गई है, वो अलग बात है। इधर तस्वीर बनाते हैं, उधर से ले लेते हैं, 1 लाख की बात करते हैं और तस्वीर में लिफाफे में 10,000 होते हैं, 90,000 कहाँ गए? ये है वो चीज़, ये है वो करप्शन। इसके लिए हमें एक दूसरे का साथ देकर ऐसे लोगों को निकालना होगा, और जब तक ऐसे लोग नहीं निकलेंगे हमारे लोगों की ज़रूरत पूरी नहीं होगी, और वो हमेशा भीख मांगते रहेंगे और उनकी आदत हो जाएगी। मैं तो ये चाहता हूँ कि वो ना मांगें, उनसे पहले हम उनको रोज़गार दें, उनकी मजबूरी का फ़ायदा ना उठाएं, बल्कि उनकी मजबूरी को सामने रखकर उनकी मदद करें, और जो ज़रूरत है वो उनके कहने से पहले पहुँचा दें। तो ये होती है अखलाकी मदद, जो इंसान की इज्जत नफ्स भी मजरूह नहीं होने देती है, और ये तरीक़ेकार सबसे अच्छा है। अब ये थोड़ी कि वो आएगा, वो मांगेगा आपसे, आप 100 रुपये मांग रहा है, अब आप सोच रहे हैं और ड्रामेबाजी बहुत कर रहे हैं, अखलाक बहुत दिखा रहे हैं, और उसके बाद उसको टाल देते हैं। 100 रुपये तो आपकी जेब में भी होते हैं, दे दें। बात यह है कि उससे पूछो, बिठाओ, क्या है, क्यों मांग रहे हो, क्या वजह है, क्या करते हो, वो बताएगा वो, क्या ये बात है, इस तरह की बात है। तो वहाँ उसकी वक्ती तौर से तो ज़रूरत घर जाके पूरी कर दो, अपने बंदे को भेजो, राशन दो उसको, घर का सारा 1 हफ्ते का कम से कम कोटा, 15 दिन का कोटा दो, और उसके फिर काम के लिए लग जाओ कि इसको क्या काम आता है, और उस काम में उसको लगा दो, ताकि वो कल किसी से ना मांगे और उसकी वो आदत में शुमार ना हो जाए। ये बिल्कुल तय है। खाली हाथ सामने फैलाकर तुम घर बैठ भी गए ना, और तुम नहीं मांग रहे हो, लोग देने वाले देते रहेंगे। अब वो क्या होता है कि फिर तुम्हारी आदत खराब हो जाएगी, फिर तुम डेली बैठोगे, क्योंकि तुम्हें लालच आ गई। इसीलिए मैं कहता हूँ हम सब मिलकर जो काम कर रहे हैं उसमें लोगों की इज्जत नफ्स मजरूह नहीं होनी चाहिए, और उनको इस तरफ राग़िब नहीं करना चाहिए कि आज वो ज़रूरत के तहत मांग रहे हैं, कल उनका वो पेशा बन जाए। फिर क्या होगा? हम खिदमत नहीं कर रहे हैं, हम खिदमत बिल्कुल नहीं कर रहे, बल्कि उसको हमने बिगाड़ दिया है। तो हमारा अव्वलीन फ़र्ज़ है कि वक्ती तौर से जो उसकी ज़रूरत है, राशन की है, बीमारी की है, जो भी कुछ है, हम खुद आगे बढ़कर उसका साथ देंगे और उसको ले जाएंगे और उसको दिलाएंगे, लेकिन फिर उसको काम की तरफ राग़िब करेंगे। क्या काम आता है, क्या हुनर आता है? कुछ नहीं आता तो ठेला लगा दो, कितने का लग जाएगा ठेला?
और उसको देखते रहो, बताते रहो, समझाते रहो, पूछते रहो कितना कमाया, कितना नहीं कमाया, ताकि उसको ये एहसास रहे। और इस सब के लिए हम दुआ करते हैं, हमारे पाकिस्तान के लिए, हमारे पाकिस्तान के तमाम लोग अपने तमाम मजबूरियों को एक तरफ रखकर पाकिस्तान की खिदमत करें, और हम उन लोगों की खिदमत करें, उन ज़रूरतमंदों को उनका हक दें जो ज़रूरतमंद हैं। और इसीलिए अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है एक दूसरे की मदद के लिए। जब अल्लाह हमारी मदद करता है तो उसमें उन लोगों का हिस्सा भी होता है। या अल्लाह हमें कामयाब करना, आमीन। ये होता है इस तरह। अब सबकी दुआएं शामिल हो गई हैं, आप सब ने दुआएं की, अल्लाह रसूल गवाह है, वो हमें देख रहा है। इस तरह से हम खिदमत करेंगे। अब भले तुम अपना काम करो और मुझे सब रिपोर्ट दो, क्या है, किस तरह है। बस मैंने जो बताया ना, किसी को भिखारी मत बनाओ, उसको काम दो, काम दो उसको, जॉब दो। कोई काम कर सकता है, काम करवाओ उससे, ताकि वो अपने बच्चों के लिए भी आला तालीम की कोशिश करे। हम उसका साथ देंगे। इसी तरह से हमारा मुल्क तरक्की करेगा। और हम अपने मुल्क के लोगों की जब खिदमत करेंगे या ताउन करेंगे, उनकी ज़रूरत पूरी करेंगे, जब भी जाकर तो हमारा मुल्क तरक्की करेगा। दुनिया के नक्शे में जो पाकिस्तान उभरा है तो उसमें इज्जत होनी चाहिए ना। जी सर, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है। अल्लाह हाफिज़। जाओ, तो जो मैंने कहा है उसको निगाह में रखना। जी सर, हाँ, बताते रहे। ज़रूर सर, ज़रूर शाबाश। इंशाल्लाह सारी तंजीमें, इस्लामी तंजीमें बिल्कुल, हमारे बिल्कुल। साथ हैं। ठीक है, तुम लोग सब- जाओ, बिखर जाओ और अपने काम को इस तरह अंजाम दो जैसे आपके अपने घर का काम है। ये बज़ाहिर मेरी बात को सुनते ज़रूर हैं और अमल भी करते हैं, लेकिन हाँ, इनको ज़ाहिर ज़हन में कोई, दिल में कोई ऐसी बात आए तो मैं उनको भटकने से बचाता हूँ, क्योंकि इसी में इज्जत है, राहत है, मोहब्बत है और खुशी है। ये सब अल्लाह ताला की वजह से, अल्लाह ने इस काम में लगाया। तुम भी जाओ। ठीक है।